शहबाज शरीफ खुद जिन हैं, लोड शेडिंग का जिन बोतल में बंद करके दिखाएंगे। तहमीना दौलताना। बहुत अच्छे तहमीना साहबा, ये वजीर आला पंजाब है, वजीर आला को काफ नहीं है। अगर वजीर आला जिन है तो फिर असेंबली का इजलास तो पुराने बोर्ड के दरख्त पे ही हुआ करेगा, और अगर असेंबली का इजलास बोर्ड के दरख्त पे हुआ तो फिर स्पीकर असेंबली तो बाबा जिन कढ़ने वाला ही होगा, और फिर स्पीकर असेंबली वजीर आला हायर करने के लिए आग में हरमल फेंकेगा, और वजीर आला ऐसे ऐसे करता है। ये क्या कर रहे हैं? बाकी जिन तो ऐसे ऐसे आते हैं ना, हमारा वजीर आला जिन ऐसे ऐसे आए। बड़ा मुश्किल है ये इकट्ठे ऐसे ऐसे करना, जैसे ये करना बहुत मुश्किल है ना, ऐसे एक उंगल से ऐसे ऐसे करना, दूसरे से उड़ना। हाय हाय हाय, एक पार वाला जहाज कभी उड़ सकता है? बहुत मुश्किल है। एक पार वाला जहाज और वजीर आला पंजाब, ये बहुत मुश्किल उड़ते हैं। आगे बड़े टैंड पे बैठ के पूछेगा स्पीकर से, क्या हुक्म है मेरे आका? बाबे जी नाले ने कहना, हुक्म ये है कि बिजली हाजिर करो। जिनने आगे से गर्म हो जाना, पहली बात तो ये है, तुमने मुझे हुक्म क्यों किया? और मैनू हुक्म करनी है, हुक्म तो मैं करना, तुम मैनू हुक्म करनी है। वारे वाह, मैं तो कला नहीं सा मानू, तो मेरा बड़ा भरा वज़ीर आज़म लग गया, तू मैनू हुक्म करनी है। बहुत अच्छे। ਇਹ ਜੇ ਬਿਜਲੀ ਦਾ ਹੁਕਮ ਮੈਨੂੰ ਕਰਨਾ ਸੀ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਫਿਰ ਵਫਾਕ 'ਚ ਭੇਜ ਦੇ। ਭਾਣ ਕੋਲੋਂ ਡਰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਹੋ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੰਮ ਹੈ ਬਿਜਲੀ। ਮੈਂ ਵਜ਼ੀਰ ਆਲਾ ਪੰਜਾਬ में ਭਾਈ ਮੇਰੇ को ਸੜਕਾਂ ਸੁੜਕਾਂ ਬਣਵਾਓ, ਕੋਈ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦਾ ਕੰਮ ਦੱਸੋ, ਕੋਈ ਪੁੱਲ ਬਣਵਾਓ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ। ਜੇ ਕੋਈ ਨਈ ਜਗ੍ਹਾ ਬਚੀ ਤੇ ਪੁੱਲ ਬਣਾ ਕੇ ਬਾਹਰ ਐਕਸਪੋਰਟ ਕਰਨੇ ਆ। ਜਿੰਨੀ ਤੇਜ਼ ਮੈਂ ਪੁੱਲ ਬਣਾਉਣਾ ਵਾ, ਓਏ ਹੋਏ ਹੋਏ ਬਾਹਰਲੇ ਮੁਲਕ ਵਾਲੇ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਜਾਣ, ਯਾਰ ਇੰਨੀ ਤੇਜ਼ ਪੁੱਲ ਬਣਾ ਕੇ ਭੇਜ ਦਿੰਦਾ। ਜਿੰਨੇ ਟਾਈਮ 'ਚ ਮੈਂ ਪੁੱਲ ਬਣਾਉਣਾ ਉਨੇ ਟਾਈਮ 'ਚ ਤੇ ਆਮਲੇਟ ਨਹੀਂ ਬਣਦਾ। ਕਈ ਵਾਰੀ ਮੈਂ ਪੁੱਲ ਬਣਾ ਲਿਆ ਤਾਂ ਸੜਕ ਨਹੀਂ ਲੱਭੀ, ਰੱਖਣਾ ਕਿੱਥੇ ਵੇ? ਉਹ ਮੈਂ ਚਲੋ ਉਨੀ ਦੇਰ ਪੁੱਠਾ ਹੀ ਕਰ ਛੱਡੋ, ਬੱਚੇ ਘੀਸੀਆਂ ਲੈਣ ਕਰਨਗੇ। हद हो गई है। वैसे आप तहमीना खुशामद के लिए आपको और फिक्रा ढूंढ लेते हैं यूर, ये बिजली बनाना वफाक का काम है, आपने सिर्फ उनको जिन कहने के लिए बिजली उन पे डाल दी है। हाय हाय हाय, जिन नहीं कह दिया, वो संजय दत्त बन के फिर रहे होते, जिन की बजाय फरिश्ता कह देते, वो भी तेज काम करता है। खबर है कि पीपल्स पार्टी दौर के वुज़रा इजाफी दौरानिया गुजारने के बावजूद अब भी सरकारी रिहाइश गाहों पर काबिज हैं। ये है असली जिन। आपने शहबाज शरीफ को जिन बना दिया। ये जिन है हजूर जो सरकारी रिहाइश गाहें नहीं छोड़ रहे। मेरा ख्याल है बेचारे गरीब लोग हैं, आगे जाके किराए पे मकान लेकर रह नहीं सकते, इसलिए बेचारे सरकारी रिहाइशों में। पीपल पार्टी के वजीर है यार, बेचारे कहाँ जाए? ईमानदारी से नौकरी की है, टका उनके पल्ले नहीं है। हाँ यार, 5 साल बेलौस खिदमत की है इन बेचारों ने, अवाम की चाय का कॉफ नहीं पिया किसी से। सीधा उसे कहा कि चाय दूध चीनी पकड़ा हम कर जाके बना लेंगे, खुद चाय बना के पी लिया, अवाम को तकलीफ नहीं दी। खिदमत ही की है, खिदमत ही की है अवाम की। अब 5 साल खिदमत करते रहे, जो खिदमत उन्होंने कथी की है बेचारों ने, अब उनको थोड़ी देर साथ ले दो ना। वैसे भी नई हुकूमत ने तो कह दिया कि हमने अपने वजीरों को मुराहत नहीं देनी, ना उन्होंने गड्डी ना मकान देना है, तो ये मकान वेले ही पड़े रहेंगे। ये बेचारे बैठे हुए, इनको बैठा रहने दे। अब आम आएगी जब वजीरों के पास काम कराने के लिए, तो अब आम को आगे वजीर नहीं मिलेगा, कम ही कम ये होंगे तो ये बता तो देंगे ना भाईजान, वजीर 48-20 सैटेलाइट ऑन रहता है। साबिक सदर परवेज मुशर्रफ की APML में शदीद इख्तिलाफात, पार्टी 2 धड़ों में बंट गई, एक दूसरे को ओहदों से फारिग करना शुरू कर दिया। हाय हाय हाय, मुशर्रफ की मुस्लिम लीग 2 धड़ों में तकसीम। लो जी, राशिद लतीफ भी लड़ पड़ा मुशर्रफ साहब। राशिद लतीफ कौन? वो तो क्रिकेटर था। नहीं यार, वो क्या नाम था? राशिद अजीज, राशिद कुरैशी। और राशिद कुरैशी और मुशर्रफ भी लड़ पड़े। 2 धड़ों में जो तकसीम हो गई है यार, तो तीजा बंदा तो है ही कोई नहीं, यार आपस में यही दोनों लड़े होंगे। बहुत बुरी बात है वैसे ईमान से। देखो अब ओहदे भी सारे एक दूसरे के कैंसिल कर दिए, और क्या दोनों के पास सिर्फ 6 ओहदे थे, एक दूसरे के ओहदों पे उन्होंने कांटे मार दिए।
یار اناؤنسمنٹ کی تو ضرورت نہیں پڑی ہوگی, ادھر ہی کینسل کر دیے ہوں گے پکڑ کے. مشرف صاحب تو بڑے آدمی ہیں یار, راشد قریشی بیچارہ اب کہاں نوکری ڈھونڈتا پھرے. عتیقہ اوڈو پہلے ہی چلی گئی ہوئی ہے. عتیقہ اوڈو نے نہیں تھا جانا, اس کا بندہ گیا نا ادھر پی ٹی آئی کی طرف. ظاہر ہے پھر عورت بیچاری خاوند کو تو نہیں نہ چھوڑ سکتی, پارٹی تو چھوڑ دیتی ہے, چلو خاوند تو نہیں نہ چھوڑتا. ایسے بھی وہ اس کا خاوند کسی پارٹی میں بھی جائے نا, پاویں سیاسی پارٹی ہو پاویں ٹی پارٹی ہو, وہ ساتھ ہی روڑ جاتی ہے. خاوند کا خیال رکھنا پڑتا ہے. جی جی. اسپین میں ایک ایسا ہوٹل ہے جہاں اگر آپ کے پاس پیسے نہیں بھی ہیں تو وہاں کام کر کے مزے سے کھانا کھایا جا سکتا ہے. یعنی جتنا کام اتنا کھانا. جی. تمہارے والا حساب. نہیں میں کام کر کے روٹی کھاتا ہوں, تم تو ہاتھوں میں سوٹیاں کھا کے روٹی کھاتے ہو. میں تو اللہ کے فضل سے پھر بھی کسی وقت کام کے بغیر بھی کھا لیتا ہوں. اس بیچارے کو تو اگر نہ کام ہونا تو کاپی پہ نوٹ کر لیتی ہے پرجائی, چلو ہفتے والی روٹی کا جا کے کام کر کے آؤ, پکڑو تھیلا لے کے آؤ سبزی. یہ کمال ہوٹل ہے یعنی پیسے یہ لیتے ہی نہیں, جتنی روٹی کھانی ہے اتنا کم کر دو. ہاں میں نے سنا امیر مقام بیچارہ یہاں پہ روٹی کھا بیٹھا, پھر اس کو پیمنٹ پوری کرنے کے لیے وہاں 6 مہینے نوکری کرنی, ایک وقت کے کھانے کی, اور کیا 2 وقت کے کھانے کی کر کے ادھر زندگی اپنی پھنسا بیٹھتا. پھر انہوں نے کہا کہ سلاد کے اوپر تم نے چٹنی بھی ڈالی تھی, جالے بھی لاؤ سارے. بڑا مشکل ہوتا ہے یہ ہوٹل میں کھانا کھانا. اللہ معافی دے, اللہ معافی دے, اللہ خیر کرے. میرے شہر گجرالے کا کوئی معصوم بندہ نہ ادھر جا کے روٹی کھا کے پاس جائے. 4 سال بعد اس کے گھر والے فون کریں گے کچھ کمایا ہی, اور جناب ادھر روٹی کھا بیٹھا ہوں, وہی پیمنٹ نہیں پوری ہو رہی. اتنا ظاہر ہے کھانا ہے اتنا ہی کام کرنا ہے. بالکل. کیمل علی شاہ صاحب تو میں نے سنا ہے مین ڈور پہ صرف کپڑا مار کے تو رج کے آ جاتا. یار کیمل علی شاہ صاحب سنا ہے پھر وزیر اعلیٰ بن گئے. بڑی بڑی مبارک ہو شاہ جی آپ کو. یہ شاہ جی پہلی دفعہ محمد بن قاسم کے ساتھ آئے تھے سندھ جب وزیر اعلیٰ لگے تھے. اس نے انعام کے طور پہ ان کا وزیر اعلیٰ لگایا تھا. اس کی کشتی انہوں نے کھینچی تھی نا, کنارے پہ فٹ کر کے لگائی ہے. اس نے کہا واہ واہ وزیر اعلیٰ سندھ تم ہی. اچھا 2-3 دن پہلے تک تو یہی اشارے مل رہے تھے کہ مظفر ٹپی صاحب جو زرداری صاحب کے منہ بولے بھائی ہیں وہی وزیر اعلیٰ بن رہے ہیں, لیکن میرا خیال ہے کہ پیپلز پارٹی کے اس اقدام سے لگتا ہے کہ پیپلز پارٹی نے 5 سالوں سے کچھ سیکھا ہے. And now they mean business. ہاں جی ویسے بھی میرا خیال ہے پیپلز پارٹی ایک بڑی جماعت ہے اور اس کا قائم رہنا ضروری ہے, اور یہ قائم علی شاہ صاحب کی وجہ سے ہی رہ سکتی. ناظرین یہاں میں لینا ایک چھوٹا سا وقفہ, حاضر ہوتے ہیں تصویروں اور ویڈیوز پر تبصرے کے ساتھ.